बाप और बेटे और रुल कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यस्सु में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम व प्यार पहुँचे। आज की अंजील मुक़द्दस ब मुताबिक मुक़द्दस लूका 13वें बाब की 31वीं ता 35वीं आयत तक पढ़ी और सुनी गई। आज की ये तिलावत खुदावंद यीशु मसीह की ज़िंदगी और उसके मिशन से आगाह करती है। आज की ये तिलावत यरूशलेम के जुल्म व जबराना और ज़ालिमाना और बर्बरियत के सलूक की अक्कासी भी करती है। वो सलूक जो उसने खुदावंद यीशु मसीह और दीगर अंबिया पर रवा रखा। आज की तिलावत हमें ये भी याद दिलाती है कि ज़िंदगी गैर मुतवक्का तौर पर हमारे सामने आ जाती है और हमारे अपने प्यारे ही हमारे दुश्मन बन जाते हैं। वो बज़ाहिर होते तो हमारे दोस्त हैं मगर हमारे दुश्मन होते हैं और हमसे इंतहाई नफ़रत, हसद और बुग़्ज़ रखते हैं, मगर दोस्ती का निकाब ओढ़कर अपनी ज़ुबान की मिठास से हमारी ज़िंदगी में जहर घोलते हैं, हमदर्दी जताकर दुश्मनी निभाते हैं, हमें सुनहरे ख्वाब दिखाकर हमारी ज़िंदगी को अंधेरों में धकेल देते हैं। आज की अंजील मुक़द्दस की तिलावत का आगाज़ खुदावंद यीशु मसीह के लिए फरीसियों की जानिब से एक इंतबाह से हुआ। फरीसी खुदावंद यीशु मसीह को आगाह करते हैं कि हेरोदेस उसे मारने के मंसूबे बना रहा है, लिहाजा खुदावंद यीशु मसीह को चाहिए कि वो अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से चला जाए और यरूशलेम जाने के इरादे को तर्क कर दे। मेरे अज़ीज़ों, फरीसियों के मुहरक़ात का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि आया उनकी ये इत्तला मुखलिस है या झूठी। अगर फरीसियों के किरदार को देखा जाए तो वो मुखालिफ ही नज़र आते हैं। दूसरी जानब हेरोदेस का किरदार कोई अच्छा किरदार नहीं। उसने यूहन्ना इस्तकबागी का सर कलम करवा दिया और अब वो खुदावंद यीशु मसीह की शोहरत से भी खाइफ है। यहूदी खाइफ और हेरोदेस खाइफ, और अगर कोई बेखौफ है तो वो खुदावंद यीशु मसीह है। यहूदी उसे मौत से डराना चाहते हैं मगर वो भूल गए थे कि खुदावंद यीशु मसीह वो हस्ती है जो अपना तख्त व ताज, अपनी शान व शौकत, अपनी अबदियत छोड़कर इस धरती पर जीने के लिए नहीं बल्कि मरने के लिए आया। लोग जीने के लिए पैदा होते हैं मगर खुदावंद यीशु मसीह मरने के लिए पैदा हुआ। वो इसलिए ताकि वो मरे और हम जिए, और ये सब कुछ यरूशलेम में ही होना था। फरीसियों ने चाहा कि खुदावंद यीशु मसीह आसमानी बादशाहत के मिशन को रोक दे, तालीम देना तर्क कर दे, शिफा देना मौकूफ़ कर दे, यरूशलेम की राह को छोड़कर कहीं और जाकर रिपोश हो जाए। मेरे अज़ीज़ों, इब्रानी ज़ुबान में यरूशलेम की राह को आलिया कहते हैं, जिसका मतलब है नीचाई से ऊंचाई पर जाना। चूँकि यरूशलेम पहाड़ पर बसा है और यरूशलेम का सफ़र नीचे से ऊपर की जानिब होता है। मेरे अज़ीज़ों, जब भी कोई तरक्की करता है, जब भी कोई ऊंचाई की जानिब सफ़र करता है तो लोग हासिद बन जाते हैं,
مجھے یاد ہے جب میں مڈل کلاس میں پڑھتا تھا تو میرا ایک انتہائی گہرا دوست تھا. امتحانات کے دنوں میں وہ مجھے کہانیوں کی کتابیں دیا کرتا تھا کیونکہ وہ خود فرسٹ آنا چاہتا تھا، اور میں عقل کا مارا اس کی باتوں میں آ کر، کیونکہ کہانیاں میری کمزوری تھی تو میں کہانیاں پڑھتا تھا اور وہ امتحانات کے سوال و جواب یاد کرتا تھا. نتیجتاً وہ پہلے نمبر پر آتا تھا، اور میں ساری قابلیت ہونے کے باوجود دوسرے نمبر پر. میرے عزیزو، آج کی تلاوت میں بھی فریسیوں نے کچھ اسی طریقے کے حربے اختیار کیے. خدا یسوع مسیح کے ترقی کے سفر میں رکاوٹیں کھڑی کی، اسے ڈرایا دھمکایا، اس کی حوصلہ شکنی کی. مگر فریسیوں کے ایسے سارے حربے خدا یسوع مسیح کو اپنے مشن کو جاری رکھنے سے روک نہ سکے. خدا یسوع مسیح کے مکاشفاتی بیان میں آج ہمیں بہت کچھ نظر آتا ہے. خدا یسوع مسیح نے کہا کہ مجھے آج اور کل بدروحوں کو نکالنا ہے اور شفا کا کام جاری رکھنا ہے، اور پرسوں کمال کو پہنچوں گا. اس بیان سے فریسیوں پر اپنے مصمم ارادے کو واضح کیا اور اپنے مرنے اور جیتنے کی پیشن گوئی بھی کی، اور جس سے وہ ڈرا رہے تھے، ہیرودیس کا جو دھمکیاں دے رہے تھے، تو خدا یسوع مسیح نے کہا کہ اس لومڑی سے جا کر کہہ دو. یعنی وہ کتنی بھی مکاریاں کر لے، کتنے بھی منصوبے بنا لے، خدا یسوع مسیح کو روک نہیں سکتا، کیونکہ خدا یسوع مسیح اپنے مشن، اپنے ارادے، اپنے ٹائم ٹیبل کا خود انچارج ہے، اور دنیا کی کوئی بھی شیطانی طاقت اسے نجات کے کام کی تکمیل سے ہٹا نہیں سکتی. میرے عزیزو، سچائی کی راہ کٹھن ہے، اس پر چلیں گے تو ہزاروں طوفان آئیں گے، ہزاروں دیکھی چیزیں، بلائیں آپ کو ڈرائیں گی، دھمکائیں گی، اور آپ کو اپنے مقصد سے ہٹائیں گی. لیکن آپ نے اپنے مقصد پر نظر رکھنی ہے، کیونکہ جو مشن آپ نے اختیار کیا ہے، جس کام کے لیے خدا نے آپ کو بلایا ہے، وہ عظیم ہے. دنیا کی کوئی طاقت، کوئی دولت، کسی چیز کی چمک آپ کو اس کام سے نہ روکے. خدا یسوع مسیح ہی راہ، حق اور زندگی ہے. اس پر بھروسہ رکھیں، اس کا ہاتھ تھامیں، اور اس کی طرف تاکتے ہوئے ہر طوفان سے گزر جائیں. خدا ہم سب کو برکت دے. آمین.